अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे बहन भाइयों, मेरे सब्सक्राइबर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अपने अमान में रखे और हर परेशानी से आपको बचाए। तो आज मैं एक मौजू लेके आई हूँ जो मैं बहुत ही देर से तजर्बे में थी, तो मैंने कहा अपने बहन भाइयों को भी बताऊँ। तो वो है ये मैं चैप्टर कहूँगी। मैंने पहले भी शुगर के मतलब कुछ बताया था। आज मैं वो चैप्टर 2 बता रही हूँ कि शुगर के मतलब क्या करना चाहिए इंसान को, किस तरह। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि शुगर एक ऐसी बीमारी है जो जाती नहीं। अगर आप परहेज़ करेंगे तो ठीक रहेंगे, नहीं परहेज़ करेंगे तो बिल्कुल ठीक नहीं हो सकते। तो ये गलत बात है कि शुगर ख़त्म हो गई है। मुझे तो नहीं लगता कि कभी शुगर ख़त्म हो सकती है। ख़त्म तभी हो सकती है कि आप परहेज़ करें, वो चीज़ें ना खाएं, तो आपकी शुगर नॉर्मल रहेगी जो शुगर बनाती है। तो मैं आपको बताती हूँ, मैं भी शुगर की मरीज़ हूँ और मेरे मियाँ भी शुगर के मरीज़ हैं। तो वो तो बहुत परहेज़ करते हैं, बल्कि उन्होंने दवाइयाँ भी छोड़ दी हैं। और मैं आपको बताती हूँ कि वो क्या खाते हैं। वो सुबह जब उठते हैं तो उन्होंने रात को बादाम भिगोए होते हैं, 12 13 14 बादाम भिगोए होते हैं। वो छील के फिर वो दलिया बनाते हैं। जौ का जो दलिया है उसमें बहुत सारे ड्राई फ्रूट जो है ना वो डाल के हल्दी डालते हैं उसमें। तो हल्दी डालते हैं, फिर काली मिर्चें भी डालते हैं और दूसरा लौंग भी डालते हैं, एक दो लौंग भी डालते हैं। हल्दी, काली मिर्चें, लौंग, तो दलिया दूध में पका के और वो खाते हैं। बादाम भी डालते हैं, बीच में छील के बादाम काफ़ी डालते हैं। ये उनका नाश्ता होता है। और अंडे दो भी खाते हैं, हाफ उबाल अंडे, मतलब उबाल के अंडे खाते हैं। और फिर कॉफ़ी का एक कप पीते हैं। ये उनका सुबह का नाश्ता होता है। दोपहर को कुछ नहीं, कॉफ़ी पी लेंगे या चाय पी लेंगे। तो रात को उनका ये है कि कीमा हो जाए, चिकन हो जाए, गोश्त हो जाए, तो ये लाजमी होता है। और वो खाते हैं बेसन की रोटी, वो मैं पका के देती हूँ उनको। बेसन में घोल के रख देती हूँ, गाढ़ा गाढ़ा बेसन घोल लेती हूँ और फिर वो देसी घी ऐसे लगा के उनको मैं रोटी पका देती हूँ। यकीन माने वो सारी कोई ना शुगर की दवाई खा रहे हैं, ना ब्लड प्रेशर की दवाई खा रहे हैं, और बिल्कुल नॉर्मल है। उनकी शुगर 5 6 इतनी रहती है बस। तो वो बिल्कुल ठीक रहे, मगर मैं बदपरहेज़ी करती हूँ, मेरी शुगर हाई हो जाती है। मैंने 10 तक खा पी के 10 तक पहुँच जाती है। मैं मौजें करती हूँ शुगर के साथ। तो दिल दिल इंसान का ऐसा होता है कि दिल चाहता है, शुगर वाले बंदे को तो दिल चाहता है कि वो मीठा खाए, मीठा खाए। मीठा इतना अच्छा लगता है शुगर वाले इंसान को, क्या करे इंसान, मर ही जाए इंसान। देखिए, मैं भी ना जब मैं परहेज़ करती हूँ ना तो मैं ठीक रहती हूँ। मेरी शुगर 6 तक रहती है, तो 7 तक रहती है, 6 तक रहती है। वो यही कि मैं सुबह जब उठती हूँ तो मैं छीले हुए कोई 10 12 बादाम खाती हूँ, और फिर मैं 2 अंडे उबाल के खाती हूँ। फिर मैं चाय का दूध पत्ती बना के उसमें मैं आजकल ना 2 लौंग डाल रही हूँ और सौंफ डाल रही हूँ। उससे मुझे सौंफ, मैं काफ़ी दिनों से मैं सौंफ डाल के चाय पी रही हूँ। उससे मुझे फ़ायदा ये हुआ कि मेरा पेट जो है ना वो छोटा हुआ है। आप भी करें, जब भी आप चाय पिएँ उसमें 2 लौंग डाल लें और सौंफ डाल लें, इलायचियाँ डालें, सब्ज़ चाय दूध पत्ती बना के पिएँ मज़े से, बड़ा मज़ा आता है। तो मैं ये कहती हूँ कि ऐसी चाय मज़े की होती है चाय। तो ये मेरे सुबह की रूटीन है। कभी मैं फिर मैं कभी 2 रस भी ले लेती हूँ, वो चाय में डुबो के मज़े से खाती हूँ वो। तो फिर दोपहर का मैं कुछ नहीं खाती, कभी एक सेब खा लिया या एप्रिकॉट खा लिया, तो आड़ू खा लिया, मसलन एप्रिकॉट, आड़ू या एप्पल या सेब, मैंने कहा उर्दू इंग्लिश में बता दूँ। तो ये मेरी खुराक होती है। रात को मैं फिर छोटा-सा फुल्का, जब मैं चिकन वग़ैरह गोश्त के साथ खाती हूँ तो मेरी शुगर जो है वो नॉर्मल रहती है। और जब मैं दाल वग़ैरह या कैसे खाऊँ रोटी तो फिर शुगर
دیکھیں سب سے تو پہلے یہ ہے کہ بیماری کو نا حاوی نہیں کرنا چاہیے نا. میں تو یہ کہتی زندگی جتنی ہے اتنی ہونی ہے. چاہے 10 سال ہے، چاہے 20 یا 30 40 50 60 70 80. اب میری عمر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا بتاؤں اپنی عمر تو کافی ہے. تو دوسرا یہ ہے کہ شوگر والے جو مریض ہیں نا تھوڑی سی ایکسرسائز بھی کر لیا کریں. کرسی پہ بیٹھ کے نا 5 منٹ آگے پیچھے ٹانگیں ایسے جیسا کرتے رہا کریں. پھر پنجے اوپر کر کے ایڑی ایسے نیچے کر کے پنجے اوپر کر کے ایڑی ایسے نیچے کر کے وہ ایکسرسائز ضرور کیا کریں. اس سے شوگر کم ہوتی ہے، نارمل رہتی ہے شوگر ایکسرسائز کرنے سے. تو یہ میں آپ کو چیزیں بتانا چاہتی تھی کہ شوگر جو ہے نا اگر ہائی ہو جائے نا قسم سے نیند نہیں آتی، ساری رات کروٹیں بدل کے ہی گزرتی ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو بیمار نہ کرے، کسی کو کوئی بیماری نہ دے. تو میرے پیارے پیارے بہن بھائیوں سبسکرائبس کیا کریں مجھے. تو میں اتنی اچھی باتیں آپ کو بتاتی ہوں. تو اتنی محنت ہوتی ہے ویڈیو بنانے میں نا، ٹائم بھی چاہیے ہوتا ہے، گھر کے کام اتنے کرنے پڑتے ہیں ہمیں کہ کیا بتائیں آپ کو. سارا دن تو کام ہی نہیں ختم ہوتے، جب ختم ہوتے ہیں تو میں تھوڑی سی ویڈیو بنا لیتے، 4 دن کے بعد بنا لی، 3 دن کے بنا لی، اور آپ سبسکرائب بھی نہیں کرتے. تو دیکھیں اب میں نے شوگر کی اتنی چیزیں آپ کو بتائی ہیں. تو اگر میں چاہوں نا تو میری دوائیں جیسے میرے میاں صاحب نے دوائیں بند کی ہیں نا اپنی، میری بھی بند ہو سکتی ہیں اگر میں پرہیز کروں. مگر کیا کروں، آپ دعا کریں کہ مجھے بھی عادت پڑ جائے ان کی طرح نا، میں بھی پرہیز کرنا شروع کر دوں. مگر پتہ نہیں کیا بات ہے، پرہیز ہوتا نہیں ہے. میٹھا کھانے کو بہت دل چاہتا ہے. اس دفعہ تو آم نہیں کھائے، بڑا دل کرتا ہے جب جاتی ہوں نا شاپ پہ تو دل کرتا ہے آم لے آؤں اور کھاؤں جا کے. پچھلی دفعہ تو میں نے چوری بھی بہت آم کھائے تھے. میٹھا بچے کھانے نہیں دیتے تو میں چوری بھی کھاتی ہوں میٹھا. تو یہ بہادری نہیں ہے میٹھا کھانا، مگر کیا کرے بندہ، مر جائے. دل تو کرتا ہے نا، انسان کا دل ہے، میٹھا کھانے کو بھی دل کرتا ہے، نمکین کھانے کو بھی دل کرتا ہے. تو میں بس زندگی ہے جو جتنی بھی ہے زندگی، آپ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ کسی کو کوئی بیماری نہ دے. تو میں بھی یہی سب کے لیے دعا کرتی ہوں کہ اللہ کسی کو بیماری دے. اور دوسرا یہ کہ ایک سبسکرائبر میرا اور آیا ہے، اس کے لیے دعا میری طرف سے، اللہ تعالیٰ سے صحت والی لمبی زندگی دے، اس کی ہر خوشیاں دے، ہر خوشیوں سے نوازے اللہ تعالیٰ، اس سے کبھی کوئی پریشانی نہ آئے. تو بس دعا کریں کہ میں کامیاب ہو جاؤں. میں کامیاب نہیں ہو رہی، بڑی کوشش کرتی ہوں، ویڈیو بناتی ہوں کہ وائرل ہو جائے کوئی ویڈیو میری. تو آپ اگر مدد کریں گے، سبسکرائب کریں گے تو شاید کوئی میری کامیاب ہو جاؤں اور میں کوئی اچھے کام کرنے میں بھی مدد کروں لوگوں کی. تو آج کل تو خود میں بہت پریشان ہوں. تو یہی چاہتی ہوں. 2 دفعہ قسم سے میں گری ہوں. کہتے ہیں نیکی جو ہے نا وہ ضائع نہیں جاتی ہے. 2 دفعہ گری ہوں، اتنی بری گری ہوں کہ اگر میں اس دن بارش ہو رہی تھی، کپڑے تھے باہر، تو میں گئی کپڑے اتارنے اور اتنی تیز بارش آ گئی. میں ابھی گارڈن کی ایک سیڑھی دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا، آگے رکھا ہی پاؤں تو میں سلپ ہوئی. اللہ تعالیٰ نے میرے ایسے پیچھے کو نہیں گرایا، آگے کو گرایا. پیچھے کو گرتی تو پتھر سے سیڑھی تھی، وہ میرا سر پھٹ جانا تھا، میرے دماغ پہ چوٹ لگ جانی تھی، اور میں گئی. بس آپ سمجھیں کہ یہ موت ہے میرے بچنے والا. میں کہتی ہوں نیکیاں انسان کی ضائع نہیں ہوتی. جو غریبوں کی مدد کرتے ہیں نا اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے، جان بخش کر بھی دیتا ہے اللہ تعالیٰ. تو یہی کہنا چاہتی تھی. آج کل وہ میرے جو ہے پھول وہ رنگ بدل رہے ہیں، مثلا کچھ ہیں کچھ بدل رہے ہیں. میں نے آپ کو باہر دکھانے تھا، اب شام پڑ گئی ہے تو یہاں پہ تقریباً 7 کا ٹائم ہے اور میں باہر بیٹھی ہوں اور روشنی دیکھ لیں 7 ساڑھے 7 ہو گئے ہیں یہاں کے. تو یہ دیکھیں، میں اپنے بہن بھائیوں کو بہت پیار سے اور محبت سے
कहना चाहती हूँ कि मुझे ज़रूर प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें। मेरे दिल की जो तमन्ना है मैं वो पूरी कर सकूँ, तो अपने गरीब बहन भाइयों की मैं मदद कर सकूँ, आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें। ऐसे ना करें वीडियो देख के देखते हैं आप एक वीडियो मेरे में तकरीबन जितने वीडियो कुछ मेरी जो वीडियो हैं उसमें मेरे उतने सब्सक्राइबर नहीं जितने मेरे व्यू आए हैं। तो मैं उनसे कहना चाहती हूँ प्यारे बहन भाइयों, वीडियो देखते हैं तो सब्सक्राइब कर दिया करें। अल्लाह ताला आपको इतना दे इतना दे इतना दे कि आप भी मेरी तरह गरीबों की मदद कर सकें। तो मैं यही कहना चाहती हूँ कि आप आएँ और आगे बढ़ें और सब्सक्राइब करें, मुझे सब्सक्राइब कर दें, आपकी मेहरबानी होगी। तो ऐसे ना किया करें, वीडियो देख के तो सब्सक्राइब नहीं आप करते, तो क्या है एक उंगली हिला देंगे शहादत की उंगली ये वाली, इससे करें। तो मैं आपका दिल से जिन्होंने किया, तो काफ़ी लोग हैं जो मेरी वीडियो में कमेंट्स करते हैं। अब इस दफ़ा तो किसी ने कमेंट्स नहीं किया, 2 लोगों ने किया, फात भाई ने और सफदर भाई ने। तो दूसरा मैं ये कहना चाहती हूँ अहमद भाई, एजाज भाई, नवाज़ भाई, अल्लाह ताला आपके वाल साहब को सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे और आपके सर पे उनका साया कायम रखे। हमारे तो ना बाप है ना माँ है, तो दुनिया में चले गए हैं हमें छोड़कर। तो मैं तो दूसरों के लिए दुआ करती हूँ अल्लाह ताला उनके सर पर सलामत रखे। माँ बाप का साया बहुत ही प्यारा होता है, बहुत अजीम रिश्ता है ये, ऐसे रिश्ते नहीं मिलते। तो अल्लाह ताला आपको सब्र दे, हिम्मत दे और आपके बाद सबको सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। अब मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ, तो खुदा हाफ़िज़। छोटी